तकरीबन 77 लाख मरबा किलोमीटर रकबे पर फैला ये सबसे छोटा बर-ए-आज़म लेकिन दुनिया का छठा बड़ा मुल्क ऑस्ट्रेलिया है। यकीनन ऑस्ट्रेलिया का नाम सुनते ही हमारे जहन में एक स्पोर्ट्स लविंग नेशन का ख्याल आता है। अगर आप क्रिकेट फैन हैं तो सर डॉन ब्रैडमैन, रिकी पोंटिंग, मार्क वाह, स्टीव वाह, ग्लेन मैकग्रा, शेन वॉर्न और ब्रेट ली वगैरह में से कोई एक तो ज़रूर आपका फेवरेट खिलाड़ी होगा। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम दुनिया की कामयाब तरीन टीमों में से है जिसने 6 वनडे इंटरनेशनल वर्ल्ड कप्स, 2 चैंपियन ट्रॉफीज़ और 1 T20 वर्ल्ड कप जीत रखा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया कभी कैदियों और जराइम पेशा अफराद की सरजमीन हुआ करता था। इससे भी दिलचस्प बात यह है कि आज ऑस्ट्रेलिया की 20% आबादी इन्हीं कैदियों और जराइम पेशा अफराद की नस्ल से है। यानी ऑस्ट्रेलिया की आबादी का हर 5वां फर्द 18वीं या 19वीं सदी के किसी सजा याफ्ता कैदी की नस्ल से आज भी ताल्लुक़ रखता है। जो उस ज़माने का मुजरिम था उसकी 7वीं 8वीं जनरेशन का ऑस्ट्रेलियन शहरी आज का मिनिस्टर, साइंसदान, खिलाड़ी या उस्ताद भी हो सकता है। इस हवाले से श्रीलंकन क्रिकेट टीम के कैप्टन अर्जुना रानाटुंगा के रिमार्क्स ने 1990 की दहाई में एक कंट्रोवर्सी भी खड़ी कर दी थी जब उन्होंने शेन वॉर्न के एक आर्टिकल में उन पर किए गए पर्सनल अटैक के जवाब में कहा था कि हमारा कल्चर तो 2500 साल पुराना है, लेकिन हम सब जानते हैं कि ऑस्ट्रेलियंस किस की नस्ल से हैं। तो दोस्तों आइए उस वक्त में चलते हैं जब कैदियों के कदमों ने पहली बार ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन को छुआ और फिर ऑस्ट्रेलिया एक पीनल कॉलोनी यानी सजा याफ्ता मुजरिमों की कॉलोनी से एक मुल्क बन गया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आपने बिग सोचो को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो इस तरह की मालूमाती तहकीकाती दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए हमें सब्सक्राइब कर लें ताकि हमें ऐसा मवाद बनाने के लिए हौसला अफजाई मिलती रहे। शुक्रिया। 18वीं सदी के आखिरी अशरों में बरतानिया एक शदीद मसले से दो चार था। इसके शहरों में जुराइम बढ़ रहे थे और जेलें भर चुकी थी। इससे पहले बरतानिया अपने कैदियों को अपनी अमेरिकन कॉलोनीज में भेजा करता था, मगर 1776 में अमेरिका की आज़ादी के बाद यह सिलसिला भी बंद हो गया। लिहाजा बरतानिया को अब एक नई सरजमीन की तलाश थी जहां वो जराइम पेशा अफराद को कैद काटने के लिए भेज सके। इसकी नज़र फिर दूर दराज नामालूम सरजमीन ऑस्ट्रेलिया पर पड़ी जिसे टेरा ऑस्ट्रेलियस यानी जनूबी ज़मीन कहा जाता था। अगरचे 1606 में डच मल्लाहों की यहाँ आमद और बाद में इंग्लिश मुहमजू कैप्टन जेम्स कुक ने ऑस्ट्रेलिया का कुछ हिस्सा दरियाफ्त किया था, लेकिन यूरोपीय दुनिया के लिए ये सरजमीन अभी तक ज़्यादातर अनएक्सप्लोर्ड और नई ही थी। 26 जनवरी 1788 को बरतानिया का पहला बेड़ा जिसमें 700 से ज़ायद कैदी, सिपाही और अफसरान शामिल थे, बॉटनी बे पहुंचा। ये लोकेशन ज़राअत वगैरह के लिए मुनासिब मालूम ना हुई तो ये बहरी बेड़ा पोर्ट जैक्सन मुंतकिल हो गया। ये दोनों इलाके आज के ऑस्ट्रेलियन शहर सिडनी में हैं। नई लोकेशन पर इन्होंने न्यू साउथ वेल्स नामी पहली सेटलमेंट या बस्ती कायम की। ये बस्ती एक कैद खाना था जिसकी इब्तदा में दीवारें तक नहीं थीं। यहाँ बरतानिया से लाए गए कैदियों से सख्त मुशक्कत ली जाती। वो अजनबी सरजमीन, नामुवाफिक मौसम और खुराक की किल्लत के साथ यहाँ सख्त मेहनत करते रहते। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब इन कैदियों की सजा मुकम्मल हुई तो इनमें से अक्सर वापस अपने मुल्क नहीं गए, बल्कि यहीं पर खेती बाड़ी और दूसरे पेशों से मुंसलिक होकर नौ आबादियाती मईशत का हिस्सा बनते चले गए। वक्त गुजरने के साथ साथ सिर्फ कैदी ही नहीं बल्कि फ्री सेटलर्स यानी आज़ाद कार भी ऑस्ट्रेलिया आने लगे। इन नए आने वालों में किसान, ताजिर और हुकूमती मुलाजमीन सभी शामिल थे। आने वाली दहाइयों में ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पर मजीद कॉलोनीज कायम हुई जैसा कि तस्मानिया, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, साउथ ऑस्ट्रेलिया, विक्टोरिया और क्वींसलैंड। यूं ऑस्ट्रेलिया की आबादी बढ़ने लगी। लेकिन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में आबादकारी की भारी कीमत यहाँ की इंडिजिनस यानी कदीम मकामी आबादी को चुकाना पड़ी। जब ब्रिटिश आबादकार ऑस्ट्रेलिया आए तो इस सरजमीन पर लाखों की तादाद में अबॉर्जिनीज और टॉरस स्ट्रेट आइलैंडर बाशिंदे रहते थे। इनकी तहजीब दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में शुमार होती थी जो अंदाज़न 60,000 साल पुरानी है। वो मुख्तलिफ कबाइल में मुनक़सिम थे। इनकी अपनी ज़ुबानें, सकाफ़त और
اس زمین سے ان کا گہرا رشتہ تھا۔ برطانیہ کے قبضے کے بعد ان مقامی اقوام کو منظم طریقے سے ان کی زمینوں سے بے دخل کیا گیا، ان کا قتل عام ہوا اور کئی قبائل کا صفایا مکمل طور پر کر دیا گیا۔ اسٹولن جنریشنز کی پالیسی کے تحت ہزاروں ابورجنی بچوں کو ان کے خاندانوں سے زبردستی چھین کر سفید فام خاندانوں یا چرچ مشنری اداروں کے حوالے کر دیا گیا تاکہ انہیں نام نہاد طور پر مہذب بنایا جا سکے، جیسا کہ نو آبادیاتی مغربی طاقتیں اس دور میں کیا کرتی تھی۔ یہ ظلم 20ویں صدی کے وسط تک جاری رہا۔ آسٹریلیا کی تاریخ میں ایک ٹرننگ پوائنٹ 1850 کی دہائی کے اوائل میں آیا جب وکٹوریہ نیو ساؤتھ ویلز میں سونے کی دریافت ہوئی۔ اس دریافت میں پورے خطے کو بدل کر رکھ دیا۔ یورپ اور دنیا کے دوسرے علاقوں سے لاکھوں لوگ آسٹریلیا کا رخ کرنے لگے۔ اس سے آسٹریلین معیشت کو بہت بوسٹ ملا، شہر آباد ہوئے، ریلوے لائنیں بچھائی گئیں، انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ ہوئی۔ 1851 سے 1871 تک آسٹریلیا کی آبادی میں 4 گنا اضافہ ہوا اور یہ 4,30,000 سے بڑھ کر 17 لاکھ ہو گئی۔ اب آسٹریلیا صرف ایک قیدیوں کی سرزمین نہیں رہا تھا بلکہ ایک ڈائیورس سوسائٹی بنتا چلا جا رہا تھا۔ لیکن اس دوران یہاں آباد ہونے والوں میں ایک نیا قومی شعور بھی ابھر رہا تھا۔ اب آباد کار خود کو صرف برٹش یا یورپی نژاد باشندے نہیں بلکہ ایک الگ شناخت رکھنے والی قوم یا نسل سمجھنے لگے تھے۔ 19ویں صدی کے آخر میں مختلف کالونیز میں خود مختاری اور اتحاد کی خواہش پیدا ہوئی۔ انہیں یقین ہو گیا کہ اگر آسٹریلیا کی تمام کالونیز متحد ہو جائیں تو دفاع، تجارت اور امیگریشن جیسے مسائل کو بہتر طریقے سے وہ سنبھال سکتے ہیں۔ آخرکار کئی برسوں کی مشاورت اور ریفرینڈمز اور مباحثے کے بعد 1 جنوری 1901 کو آسٹریلیا کی 6 کالونیز متحد ہو کر دولت مشترکہ آسٹریلیا، کامن ویلتھ آف آسٹریلیا بن گئی۔ آسٹریلیا کو اپنی پارلیمان، وزیر اعظم اور آئین مل گیا، لیکن آئینی طور پر اب بھی وہ برطانوی بادشاہت کے ماتحت ہی رہا۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران آسٹریلیوی فوجیوں نے اینزیک آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ آرمی کور کے تحت گیلیپولی جیسے محاذوں پر اتحادی طاقتوں برطانیہ، رشیا اور فرانس وغیرہ کی طرف سے جنگ میں حصہ لیا۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران آسٹریلیا نے برطانیہ کے بجائے امریکہ کو اپنا سب سے بڑا اور قریبی اتحادی بنا لیا، خاص طور پر جب جاپان ساؤتھ ایسٹ ایشیا اور پیسیفک ریجن میں اپنا اثر و رسوخ بڑھا رہا تھا۔ 1942 میں اسٹیچوٹ آف ویسٹ منسٹر اور پھر 1986 میں آسٹریلیا ایکٹ نے آسٹریلیا کو برطانوی پارلیمان سے مکمل آزادی دے دی اور اب آسٹریلیا ایک خود مختار ملک بن گیا، حالانکہ رسمی طور پر وہ اب بھی برٹش بادشاہ کو ریاست کا سربراہ مانتا ہے۔ آسٹریلیا کی آج کل آبادی 2,66,00,000 کے لگ بھگ ہے اور اس کا تقریباً 3.8% حصہ قدیم مقامی لوگوں پر مشتمل ہے جو تقریباً 10 لاکھ افراد بنتے ہیں۔ یہ تعداد کم ضرور ہے لیکن ثقافتی لحاظ سے یہ قوم آج بھی انتہائی مضبوط اور متحرک ہے۔ ان کی زبانیں، رسومات اور آرٹ دنیا بھر میں منفرد سمجھا جاتا ہے۔ موجودہ آسٹریلین کرکٹ ٹیم میں اسکاٹ پولینڈ اور ڈارسی شارٹ قدیم آسٹریلوی مقامی نسل سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان کے علاوہ ماضی میں جیسن گلسپی اور ڈینیل کرسچن کا تعلق بھی قدیم مقامی آسٹریلوی نسل سے تھا جنہوں نے آسٹریلین کرکٹ ٹیم کی نمائندگی کی۔ دوستوں، آسٹریلیا میں ہر سال 26 جنوری کو آسٹریلیا ڈے منایا جاتا ہے۔ یہ دراصل وہ دن ہے جب 1788 میں پہلے برطانوی قیدیوں کا فلیٹ آسٹریلیا پہنچا تھا، لیکن مقامی آسٹریلوی لوگ اس دن کو انویژن ڈے کے نام سے جانتے ہیں کیونکہ ان کے لیے یہ دن ان کی سرزمین پر قبضے، قتل عام اور زبردستی بے دخلی کی علامت ہے۔ اسی وجہ سے مقامی کمیونٹیز 26 جنوری کے دن کو احتجاج کرتے ہیں اور اسے یوم سوگ کے طور پر مناتے ہیں۔ ایسا ہی ایک اور اہم معاملہ آئرز راک کا بھی ہے جسے مقامی لوگ اولورو کہتے ہیں۔ اولورو ابورجیز کے لیے ایک مقدس پہاڑ ہے جو ان کے قصوں، روحانی روایات اور اس زمین سے تعلق کی علامت ہے۔ طویل عرصے تک سیاح اس پہاڑ پر چڑھا کرتے تھے لیکن مقامی لوگوں کی درخواست پر 2019 میں اس چٹان کے اوپر چڑھنے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ مقامی لوگ سمجھتے ہیں کہ اولورو پر چڑھنا ان کے عقائد کی توہین ہے۔ دوستو، آپ کو ایک اور دلچسپ حقیقت بھی بتاتے چلیں کہ آسٹریلیا جب آزاد ہوا تو قیدی ہونا یا قیدیوں کی نسل سے ہونا ایک داغ سمجھا جاتا تھا۔ بہت سے خاندانوں نے اس دور میں اپنے ماضی کو چھپایا تاکہ معاشرے میں ان کا مقام قائم رہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ آسٹریلوی معاشرے نے اس حقیقت کو قبول کرنا شروع کر دیا کہ یہی قیدی دراصل اس ملک کی بنیاد رکھنے والے تھے۔ آج قیدیوں کی اولاد ہونا ایک بیج آف آنر سمجھا جاتا ہے، بلکہ یہ لوگ خود اب اس بات پر فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم اس ملک کی بنیاد
تعلقات रखने वालों में से और यहाँ खेती बाड़ी का आगाज़ करने वालों में से हैं। स्कूल, यूनिवर्सिटीज़ और अवामी मकामात पर इनकी कहानियाँ सुनाई जाती हैं। कई ऑस्ट्रेलवी खुद को फ़ख्र से कन्विक्ट डिसेंडेंट्स कहते हैं क्योंकि इनके आबाओ अजदाद ने मुश्किल हालात में भी हार ना मानी और एक कामयाब माशरा तश्कील दिया। 2018 से 2022 तक ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर-ए-आज़म रहने वाले स्कॉट मॉरिस का ताल्लुक भी एक कन्विक्ट की नस्ल से था। इनके अलावा एक और साबिक वज़ीर-ए-आज़म केविन रूड का ताल्लुक भी एक कैदी की नस्ल ही से था। दोस्तों, आज ऑस्ट्रेलिया एक कामयाब और आज़ाद जमहूरियत है, तरक्की याफ्ता मुल्क है। इसके शहर सिडनी, मेलबर्न, ब्रिस्बेन, पर्थ दुनिया के बेहतरीन शहरों में शुमार होते हैं। 2024 में ऑस्ट्रेलिया का GDP 1.75 ट्रिलियन डॉलर था और यह दुनिया की 13वीं बड़ी मईशत था। ऑस्ट्रेलिया तालीम, मईशत, तहकीक, माहौलियात और खेलों में आलमी सतह पर नुमाया मुल्क है। इसके अलावा ये कई अमेरिकन लेड एलायंसेस का भी हिस्सा है जो चीन के असर व रसूख को काउंटर करने के लिए बनाए गए हैं, जिनमें क्वाड और ऑकस वगैरह शामिल हैं। ऑस्ट्रेलिया का 95% रकबा आज भी खाली पड़ा हुआ है। इसकी ज़्यादातर आबादी साहली शहरों में ही आबाद है। इसकी वजह इब्तदाई आबादकारों का साहली इलाकों में आकर आबाद होना है। इसके अलावा दरअसल ऑस्ट्रेलिया का बेशतर इलाका सहराई या नीम सहराई है, जिसे आउटबैक कहा जाता है। यहाँ बारिश ना होने के बायस ज़मीन बंजर और मौसम इंतहाई सख्त होता है, लिहाजा यहाँ बहुत कम या ना होने के बराबर आबादी है। ऑस्ट्रेलिया के सभी शहर साहिली इलाकों में ही आबाद हैं। ऑस्ट्रेलिया इस हवाले से भी एक यूनिक मुल्क है कि यहाँ पाए जाने वाले 87% मैमल्स यानी दूध पिलाने वाले जानवर, 93% रेप्टाइल्स यानी रेंगने वाले जानवर, 94% मेंढक और 45% परिंदों की इकसाम दुनिया में कहीं और नहीं पाई जाती। दोस्तों, कैदियों की जानिब से बसाए गए इस दिलचस्प मुल्क ऑस्ट्रेलिया के बारे में ये वीडियो आपको कैसी लगी, कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें और इस तरह की मालूमाती तहकीकाती वीडियोज़ आइंदा भी देखने के लिए बेक सोचो को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। शुक्रिया।